अस्सलाम वालेकुम। टीम मोहम्मद साहब की तरफ से मैं मोहम्मद अमीर हमजा। आज हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के वो नौजवान जो मुस्तकबिल का बोझ अपने कंधों पर उठाए हुए हैं, जो एक वेलफेयर ट्रस्ट रन कर रहे हैं और पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी के लाहौर के सदर भी हैं। आइए इनसे कुछ गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर क्या हाल चाल है? दुआएं आपकी, आपने खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। हाफिज़ अली हसनैन साहब, सर इतनी कम उम्र में नौजवान आज का मुख्तलिफ सरगर्मियों में मशगूल होता है, लेकिन आपका ध्यान इस तरफ आया, आप एक वेलफेयर ट्रस्ट रन कर रहे हैं और उसके साथ साथ आप पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी के लाहौर के सदर भी हैं। ये बोझ आपने कैसे उठाया और आपका इस तरफ आना, किससे आप इम्प्रेस हो के इस तरफ आए? सबसे पहले आपका शुक्रिया कि आप जैसे भाइयों की वजह से हमारा पैगाम जाता है आवाम तक। जी। दूसरा ये कि ये इस तरह आया कि मैं स्कूल लाइफ में पढ़ता था तो हमारे साथ कई नौजवान थे जो आपने जिस तरह बताया डिफरेंट एक्टिविटीज़ में मशगूल होते थे। मैंने शुरू से ही वडेरा शाही और जागीरदारा निज़ाम को देखा है, यानी अपने मोहल्ले में, अपने इलाके में, अपने शादरा के एरिया में, लाहौर के एरिया में। तो इनसे मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेस था कि इनके मसाइल के हल के लिए क्या है। सबसे पहले हमने अपनी वेलफेयर बनाई जो अल फ़कीर वेलफेयर ट्रस्ट पाकिस्तान है। अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में हमारे नौजवान हैं, लाहौर, झंग, सियालकोट, पूरे पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह हमारी सोशल वर्किंग चल रही है। रमज़ान में हम दस्तरखान लगाते हैं, इफ्तार दस्तरखान, रमज़ान का राशन देते हैं हम लोगों को, और दीगर यानी जितने भी मसाइल हैं। दूसरा ये कि पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी के साथ किस तरह हुआ, एक शहीर भाई हमारे बड़े भाई हैं, मुझे छोटे भाइयों की तरह प्यार करते हैं। एक उनसे इम्प्रेस हुआ, उनकी जद्दोजहद से इम्प्रेस हुआ कि जब वो मेरी उम्र में 16 साल के थे तो उन्होंने ये जद्दोजहद आगाज़ की। अगर वो कर सकते हैं तो मैं क्यों नहीं। मैंने भी इसी पाकिस्तान की आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी की जंग में शहीद सियालवी के साथ चल रहा हूँ। देखें कि पाकिस्तान की जो मेजोरिटी है यूथ के हवाले से, वो खान साहब को सपोर्ट करते हैं, लेकिन आप उनके बरअक्स बिल्कुल एक नई जमात को सपोर्ट कर रहे हैं कि आप खान साहब में खामियां देखते हैं। खान साहब की जद्दोजहद को रायगा नहीं जाने दिया नौजवानों ने भी जी, लेकिन खान साहब ने 22 साल की जद्दोजहद में एक ही नारा लगाया कि हम नौजवानों को ऊपर लाएंगे जी। नौजवानों की ये जमात है। आप देखेंगे कि जब इक़्तिदार में आने लगे तो उन्हीं पुराने बाबों, वडेरों और जागीरदारों को अपने साथ मिलाया, अपने ऊपर भी मुसल्लत किया और मादरे मिल्लत वतन अजीज़ पाकिस्तान के ऊपर भी मुसल्लत किया। तो मेरे नज़दीक खान साहब ने नौजवानों को टिशू पेपर की तरह इस्तेमाल किया, जो कि नहीं करना चाहिए था। पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी, मैं इस बात की गारंटी देता हूँ कि नौजवानों की वाहिद जमात है जो नौजवानों पर मुश्तमिल है, और इस वक्त आपके सामने बैठा ये नौजवान ही पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी की तर्जुमानी कर। सर आप क्या देखते हैं कि मुस्तकबिल में भी जैसे इमरान खान साहब ने आके यूथ को टारगेट किया, शहीद सियालवी भी इस पर कायम रहेंगे? हमने शहीद सियालवी को लीडर कहा है, और लीडरशिप में ये क्वालिटीज़ नहीं है कि वो किसी की मेहनत को ज़ाया कर दे। जो नौजवान आज उनके साथ चल रहे हैं, इंशाल्लाह मुस्तकबिल में वही नौजवान, अगर वो फाइनेंशियली तौर पे करप्ट ना होए या किसी और मसले मसाइल में ना होए जो इलीगल हो, तो शहीद सियालवी मैं आपको गारंटी दे के कहता हूँ कि इंशाल्लाह वो उन्हीं के साथ उन्हीं इक़्तिदारों में बैठे। जैसा कि आपने बताया कि एक वेलफेयर ट्रस्ट को आप रन कर रहे हैं, इनकी फंडिंग कहाँ से आती है? बैक स्टेज आपसे बात हुई, आपने बताया कि हम तकरीबन 350 बंदे की इफ्तारी और सहरी का एहतमाम करते हैं, मुख्तलिफ घरों में राशन मुहैया करते हैं, मेडिकल कैंप वगैरह लगवाते हैं, जिनका मैक्सिमम एक बंदे का बजट जो है 1 लाख तक जाता है। ये सब कैसे आप हैंडल करते हैं? ये अल्लाह ताला की करम नवाजी है कि वो हमसे काम ले रहा है जी। यानी आप देखेंगे इलाके में इतने ज़्यादा नौजवान होते हैं पूरे पाकिस्तान में, मुझ जैसे, मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, मुझसे कई गुना ज़्यादा हीरे हैं जो वेलफेयर पे काम करें। लेकिन अगर इलाके की हद तक देखा जाए तो रमज़ान का दस्तरखान मैं आपको बताता चलूँ कि जब हमने इस इदारे की बुनियाद रखी, हम 3 दोस्त थे और हमारे पास 9,000 रुपया थे। वो हमने एक दोस्त को पकड़ाया कि अगले दिन इफ्तार का दस्तरखान लगाना है। पहले दिन हम बैठ के डिसाइड किया कि यार ये तो काम बहुत मुश्किल है, एक दिन का बजट 25-30 हज़ार रुपये था जी। हमने कहा कि यार ये बहुत मुश्किल हो जाएगा। वो हमने 9,000 रुपया एक दोस्त को दे दिया। वो इस तरह हुआ कि रात पाकिस्तान के मसाइल तो आपके सामने, रात गन पॉइंट पे चोरी होगी, मोबाइल भी, वॉलेट भी, और वो 9,000 रुपया भी। हमने 2019 में पहला दस्तरखान लगाया, 2019-20 गालिबन की बात है। तो पहला दस्तरखान हमने उधार पैसे पकड़ के किसी दोस्त से लगाया था, और आज 3 साल गुजर जाने के बावजूद हमें आज तक महसूस नहीं हुआ कि हमें पैसों की कमी है। अल्लाह ताला की ये करम नवाजी है कि डेली बेसिस पे 350 लोगों का इफ्तार दस्तरखान लगाते रहे हैं, और हमें बजट की तरफ से कोई कमी नहीं थी होती। दूसरा आपने मेडिकल कैंप्स की बात की, अल्लाह हमसे काम ले रहा है, वो भी हम नौजवान हमारे साथ हैं
वही आपने आगे बात की कि जिस उम्र में नौजवान बाइकों के सिलेंसर निकाल कर रोडों में वन व्हीलिंग किया करते हैं, जिस उम्र में नौजवान क्लब बार्स की जीनत होते हैं, जिस उम्र में नौजवान पर्ची पे नंबर लेके गर्ल्स कॉलेज के बाहर फेंक रहे होते हैं, उस उम्र में नौजवान, मैं फख्र से बता सकता हूँ कि मेरे जितने भी साथ मेरे नौजवान मिले हुए हैं, हम पाकिस्तान के लिए, वतन अजीज़ के लिए और दीन इस्लाम के लिए कुछ ना कुछ कर रहे हैं और अपने इलाके की आवाम के लिए कुछ न कुछ खिदमत कर रहे हैं। बिल्कुल सर, इसमें देखेंगे रिसेंटली पाकिस्तान में 3 बड़े वाक़यात रूनुमा हुए, जिनमें एक निजी कॉलेज की तालबा के साथ ज़्यादती का मामला हुआ, पंजाब यूनिवर्सिटी में एक लड़की ने सुसाइड अटैम्प्ट की, और लाहौर यूनिवर्सिटी की एक लड़की के साथ बस ड्राइवर ने फ्रासा करने की कोशिश की। इनमें हम देखते हैं कि हुकूमत की तरफ से ब्लेम आया, वो तहरीक इंसाफ की तरफ चले गया, उनका प्रोपेगेंडा दे दिया गया कि ये उन्होंने किया। दूसरी तरफ हमने आपके जो लीडर हैं शहीद सियालवी साहब, उनका कोई मौक़िफ़, उनकी तरदीद नहीं देखेगी, इसका क्या मकसद है? आप अगर तारीख उठा के देखें तो हमने सड़कों पे बैठकर शहीद सियालवी साहब ने OIC के इजलास बुलवाए जी, शाह महमूद कुरैशी साहब को अपने साथ बिठाया, मुज़ाकरात किए हैं। तो इन मसाइल के ऊपर आवाज़ उजागर करते हैं हम, जो हमारे इख्तियार में है हम वो कर सकते हैं। अगर आज हम असम्बली में होते तो शायद रुख चेंज होता है। ये जो PGC का वाक़या है, इस पर कोई मुख्तलिफ मौक़िफ़ होता हमारा। अब ये है कि हम सिर्फ, मैं भी इधर बैठ के बयान करूँ, आप भी बैठ के बयान करें और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान साहब भी बैठ के बयान करें, तो उनमें और हम में फ़र्क क्या है? सर, इसमें देखें कि सियालवी साहब से जब मेरी टॉक हुई तो उसमें उन्होंने कहा कि जब इमरान खान साहब ने अपना हलफ उठाना था तो स्कॉटलैंड के जो खाकों का मामला था उस पर हमने एहतजाज रिकॉर्ड करवाया और हुकूमत की तरफ से उस पर एक्शन लिया गया। जबकि उसके बरअक्स हम देखें तो ना तो आपने PGC की तलबा के हवाले से, मेरी बात सुनिए, एहतजाज रिकॉर्ड करवाया, और जो आपका यूथ विंग, आप मुझे बता रहे थे कि यूथ विंग NSF के नाम से, नज़रियाती स्टूडेंट फंड, वो इसमें क्या दखल कर रही है? आपने इस पर कोई एक्शन लिया या उस लड़की से रब्ता किया? हमारे नौजवानों ने खानेवाल में, विहारी में और गुजर खान में एहतजाज रिकॉर्ड करवाए हैं। आप मुल्क का निज़ाम देखें कि एक बहन की इज्जत के लिए निकले थे वो नौजवान और उनको अगले दिन ही जेलों में डाल दिया गया। नज़रियाती स्टूडेंट फेडरेशन जो हमारी तलबा विंग है पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी की, उसके नौजवान गुजर खान से 2 नौजवानों को पोस्ट शेयर करने पर जेल में भेज दिया गया। बिहारी में हमारे एहतजाज रिकॉर्ड हुए, प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाए। उसके बाद खानेवाल में हमारे नज़रियाती स्टूडेंट फेडरेशन के नौजवानों ने एहतजाज रिकॉर्ड करवाए। हमारा काम सिर्फ एहतजाज रिकॉर्ड करवाना है या हम मजम्मत कर सकते हैं? आप मुझे बताएं कि ये तो सिर्फ एक वाक़या ना PGC का, पंजाब कॉलेज का, ये तो अभी रिसेंट के बाद, आप पिछले 22 साल चले जाएं, इस कौम को क्यों नहीं पता चल रहा कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी भी कौम की बेटी है? वो 22 साल में गैर हो गई अगियार में। ये तो अभी का वाक़या ना, ये तो अभी लोगों में गैरत आई है, तो 22 साल से क्या गैरत मरी हुई थी हम सब? सर, इसमें देखें कि शीर साहब से जब मेरी बात हुई तो उन्होंने कहा कि हमने फ़लस्तीन के हवाले से एहतजाज किया। इब्राहिम रईसानी की शहीद हुए, वो हमास के 2 बड़े रहनुमा शहीद हुए, रिसेंटली एक रहनुमा शहीद हुए हैं, उन पर आपका मौक़िफ़ सामने नहीं आया। दूसरी बात, आपने बताया कि हम पार्लियामेंट से बाहर हैं, नेशनल असम्बली से बाहर हैं। जब स्कॉटलैंड का मामला तब भी आप असम्बली से बाहर थे। इसमें आप देखें कि आप असम्बली से बाहर रह कर स्कॉटलैंड का मामला हल कर सकते हैं, तो आपने फ़लस्तीन के लिए क्यों ना आवाज़ उठाई, हमास के रहनुमाओं के लिए आवाज़ ना उठाई, इब्राहिम रईसानी को शहीद कर दिया गया हेलीकॉप्टर में, उनके लिए आवाज़ ना उठाई? इसमें आप क्या बयान देंगे? देखिए, इसमें मैं आपको एक शेर कहूँगा कि बेच कर तलवारें ख़रीद लिए मुसल्ले हमने जी, बेटियाँ लुटती रही और हम मुसल्ले पे चढ़ गए। यानी कि हम सिर्फ एहतजाज रिकॉर्ड करवा सकते हैं। फ़लस्तीन के ऊपर हमारे पूरे पाकिस्तान में अभी भी रिसेंटली कराची में खुद मुख्तार पाकिस्तान और आज़ादी फ़लस्तीन के नाम से हमारे जून के महीने में पूरी कैंपेन चली है। हमने हर जगह पे एहतजाज रिकॉर्ड करवाए, प्रेस कॉन्फ्रेंस से की हैं। अब मैंने आपको वही बात की कि मैं भी मजम्मत करूँ, आप भी मजम्मत करें, वज़ीर-ए-आज़म साहब भी मजम्मत करें। हमारा काम नहीं है, उनका वज़ीर-ए-आज़म साहब का काम है कि OIC के इजलास अगर हुआ है, उन्होंने जाकर उधर अच्छी तकरीर की है, लेकिन सिर्फ तकरीरों से मसाइल का हल नहीं है, हमें कुछ स्टेप्स आगे लेने पड़ेंगे। कौमें गैरत से बनती हैं, कौमें बिजली पानी और गटरों के ढक्कन से नहीं बनती। बिल्कुल, कौमें गैरत से बनती है। मैं अपने हुक्मरानों से यही कहूँगा, एक स्टेप लें, इंशाल्लाह पूरी कौम आपके साथ खड़ी होगी, आपको अकेला तनहा नहीं छोड़ेगी। सर, देखें कि आपने कहा कि हम प्रेस कॉन्फ्रेंस की एहतजाज रिकॉर्ड करवा सकते हैं, इसके अलावा हम कुछ नहीं कर सकते। हमारे प्राइम मिनिस्टर जनाब शहबाज शरीफ साहब ने भी नेतन्याहू से मिलने से इनकार कर दिया। आपने उन्होंने कहा कि जी
وہ آئے اور میں نے ایسا چہرہ پیچھے کر لیا کہ مجھے پتہ ہی نہیں چلا. یہ تو میرے کیا خیال آپ یہی سمجھتے ہیں کہ آپ احتجاج کروا کے اپنی ذمہ داری سے بری ہو گئے؟ ہمارے درویش کے ہاتھ میں ہے اذان دینا. ہم اذان دے رہے ہیں, شہید سے علی صاحب اذان دے رہے ہیں, ہماری جماعت اذان دے رہی ہے. آپ دیکھیں گے لوگ ہمارے ساتھ متوجہ بھی ہو رہے ہیں, اس کوس کے لیے نکل بھی رہے ہیں. جو اس کوس کے نکل رہا ہے اور جس کی نیت ہے, میرے خیال سے وہ اپنے فلسطین کا مسئلہ بندوقیں اٹھا کے مسائل کا حل نہیں ہے. جی, کسی کے ہاتھ میں ہے کہ وہ احتجاج بھی نہ ریکارڈ کروائے اور ہاتھ اٹھا کے اللہ کی بارگاہ میں دعا پیش کر دے کہ اللہ ان کے جو ظلم و بربریت ہو رہی ہے اس سے ان کو رحم فرما. تو میرے خیال سے وہ بھی دیکھیں کہ اس میں ایک بات دیکھیں کہ نہ تو انہیں آپ کی ڈبل روٹی کی ضرورت ہے, نہ ان کو آپ کے پیسے کی ضرورت ہے, نہ ان کو آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے. فی الحال وہ آپ کی ملٹری ایڈس چاہتے ہیں, اسلحہ چاہتے ہیں جو ان کی مدد کر سکے. اگر آپ یہ پرووائڈ نہیں کریں تو آپ بھی دوسروں کی طرح صرف تماشا ہی دیکھ رہے ہیں. ہم اقتدار میں تو نہیں ہیں. آپ دیکھیں ہم تو, میں آپ کے پوڈ کاسٹ کے ذریعے تمام اپنے حکمرانوں سے گزارش کروں گا کہ جو پاکستان نظریاتی پارٹی کا مطالبہ ہے, شہید سے علی صاحب کا مطالبہ ہے کہ تمام 57 اسلامک ممالک کے جرنیل اور وزیر اعظم یہ اعلان کر دیں کہ اگلا جمعہ ہم مسجد اقصیٰ میں جا کے ادا کریں گے اور بیت المقدس میں ادا کریں گے مسجد اقصیٰ میں, تو یہ فلسطین کا مسئلہ حل ہو جائے. دوسری طرف چلتے ہیں سر, جیسا کہ ریسنٹلی کل یا پرسوں آئینی ترمیمیں کی گئی ہے جس کا بہت دیر ڈرامہ چایا گیا. فی الحال وہ ترمیم کسی کے حق میں ہو یا نہ ہو لیکن غریب کے حق میں نہیں ہے. آپ کے لیڈر کی اس پر کوئی مذمت یا انہوں نے اس بیان کی تردید کی ہو, فی الحال وہ نیشنل اسمبلی میں نہیں ہے, لیکن ان کا کوئی مذمتی بیان بھی سامنے نہیں ہے کہ آپ اس ترمیم کی حمایت مذمت کس چیز کی کرنی چاہیے آپ مجھے بتائیں. جو آئینی ترمیم کی گئی ہے. آئینی ترمیم آپ کے اور میرے منتخب شدہ ایم این اے اور ایم پی ایز نے کی ہے. جی, تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ آپ نے اور میں نے چنے انہیں. سر پارٹی کا منشور آپ کا نوجوان آپ کو آپ جسے ٹارگٹ کر رہے ہیں اس وقت, اس میں آپ کی پارٹی کس پوزیشن پر کھڑی ہے اور آپ اس کو آئندہ چند سالوں میں کس پوزیشن پر دیکھنا چاہتے ہیں؟ سب سے پہلا کہ ہماری جماعت کو بنے ابھی 2.5 سال ہوئے ہیں جی, اور پورے پاکستان کے کونے کونے میں ہمارا نوجوان موجود ہے. پاکستان نظریاتی پارٹی کا منشور ایک آزاد اور خود مختار پاکستان ہے جو اپنے فیصلے خود کرے. یہ فیصلے خود تب ہوں گے جب ان 4-5 پوائنٹس کو ہم عمل کر سکتے ہیں, جس میں سب سے پہلا یکساں تعلیمی نظام. آج تک پاکستان میں جتنی بھی جماعتیں آئی ہیں آپ دیکھیں 76 سال آپ اٹھا کے دیکھ لیں کہ سب نے پاکستان کے مسائل کے اوپر سیاست کی ہے. بالکل. پاکستان نظریاتی پارٹی مسائل نہیں بتا رہی, مسائل کا حل بتا رہی ہے کہ اگر ہم اقتدار میں نہیں آ سکتے, جی, کہ کئیوں کی مجبوری ہے کہ وہ ہمیں اقتدار میں نہیں لا سکتے, جی, تو یہ ہماری بتائی ہوئی باتوں کو اسمبلی میں امپلیمنٹ کروائیں اور پاکستان کے لیے کچھ بہتر ہو سکے. ہمیں تو اقتدار کی لالچ نہیں ہے, ہم تو چاہتے ہیں کہ ہمارے دیے ہوئے پوائنٹس کو اسمبلی میں امپلیمنٹ کروا سکیں. سیاست میں آنے سے پہلے یا اقتدار میں آنے سے پہلے ہر پارٹی کا جو لیڈر ہے یا نوجوان ہے یا جو اس کا ایم این اے ایم پی ہے وہ یہی بات کرتے ہیں کہ آپ ہمارے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کریں اور پاکستان کو یہاں سے یہاں دیکھیں. آپ بھی سیم بات کر رہے ہیں کہ ہمارے بتائے ہوئے طریقے پر امپلیمنٹ کریں اور آئندہ چند سالوں میں پاکستان بہتری کی طرف گامزن ہوگا. کیا نئی چیز ہے؟ جی, میں آپ کو بتاتا ہوں نا کہ یکساں تعلیمی نظام ہے. تمام جماعتوں نے کہا کہ ہم یکساں تعلیمی نظام لے آئیں گے. آپ مجھے بتائیں کس جماعت نے بتایا کہ کس طرح لے کے آئیں گے؟ تو پاکستان نظریاتی پارٹی یہی تو بتا رہی ہے کہ مسائل کا حل بتا رہی ہے. اگر آپ کو یہی نہیں پتا تمام جماعتوں کو کہ ہم نے لے کے کس طرح آنا ہے, یعنی تمام جماعتیں کہتی ہے قرضہ ختم کر دیں گے, سود سے پاک پاکستان کر دیں گے, یکساں تعلیمی نظام لے آئیں گے, پولیس اسٹیشن تھانوں کچہریوں کے معاملات حل ہو جائیں گے. کس طرح ہوں گے آپ مجھے بتائیں. آج تک کسی جماعت نے یہ بتایا کہ یہ اس طرح ہوں گے؟ میں آپ کو وہی بتا رہا ہوں یہ کس طرح ہوں گے. یکساں تعلیمی نظام کا حل ہے کہ کسی بھی ایم این اے ایم پی اے اور سینیٹر اور 17 گریڈ سے ابو کا آفیسر جب اپنا بچہ 10ویں تک کی تعلیم کسان مزدور ہاری کے بچے کے ساتھ ایک ہی اسکول پہ بینچ پہ بیٹھ کے سرکاری اسکول میں حاصل کرے گا نا, تب جا کے یکساں تعلیمی نظام آئے گا. جب ایک ایم این اے کا منشی بھی اگر کسی سرکاری اسکول میں پڑھ رہا ہے نا, تو وہ پرنسپل کو فون کرے گا اور کہے گا جی میرے بچے کو کلمہ نہیں آتا, میرے بچے کو ABC نہیں آتی, میرے بچے کو یہ نہیں آئی, کاؤنٹنگ نہیں آئی. تو جب ایک بچے پہ توجہ ہوگی تو 400-500 بچے جو اور سرکاری اسکول میں پڑھ رہے ہیں ان پہ بھی توجہ ہوگی. اسی طرح یہ تمام اسکولوں کا پاکستان کا نظام اگر اس طرح ہو جائے تو یکساں تعلیمی نظام آ جائے گا, امیر اور غریب کا فرق ختم ہو جائے گا. یکساں تعلیمی نصاب سے جو میرے متعلق بات ہوتی ہے وہ ہوتی ہے نصاب کے طور پر کہ جو ایک پرائیویٹ اسکول یا ہائر ایجوکیشن اسکول میں نصاب مہیا کیا جاتا ہے
وہ گورنمنٹ اسکول میں بھی مہیا کیا جائے اور جو فیسلٹیز پرائیویٹ اسکولز میں دی جاتی ہیں وہ گورنمنٹ اسکول میں بھی دی جائے. یہی تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جب ایک MNA کا بچہ سرکاری اسکول میں جائے گا نا، اس کو پتہ ہے کہ میرے بچے نے جا کے پھٹے پہ بیٹھ کے پڑھنا ہے. جی. جب وہ اپنے بچے کے لیے کرسیاں منگوائے گا تو باقی سب کے لیے بھی کرسیاں آئیں گی، تمام فیسلٹیز ان کو ملیں گی، تب جا کے یکساں تعلیمی نظام. کیا تو اس نے اپنے بچے کے لیے نا کیا، تو مجبوری نہیں، مجبوری نہیں. میری بات سنیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ ہماری پارٹی کا یہ منشور ہے تعلیمی نصاب، وہ MNA صرف اپنے بچے ہی کے لیے کر رہا ہے. اگر اس کا بچہ اسکول میں نہیں پڑھتا تو یہی حال رہے گا. ہر 17 گریڈ سے ابو کا آفیسر، میں نے آپ کو یہ بھی کہا، ہر MNA MPS سینیٹر اور 17 گریڈ سے ابو کا آفیسر. اب یہ آپ خود ہی دیکھیں گے پاکستان میں کتنے اتنے اسکولز نہیں ہوں گے جتنے 17 گریڈ سے ابو کے آفیسر ہوں گے. بالکل مسئلہ حل ہو جائے. اس کے بعد جو دوسرا مسئلہ ہے وہ ہماری قوم کو خیرات کی لت لگا دی ہے. جی. آپ نے دیکھا ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ کے نام پر یہ کس طرح عوام کو ذلیل کرتے ہیں، ہماری ماؤں بہنوں کو لائنوں میں لگا کے اس میں سے بھی کرپشن کر کے تو 7-8 ہزار روپے دے دیتے ہیں. پاکستان نظریاتی پارٹی کا موقف اس سے بالکل الگ ہے. بنگلہ دیش اور چائنا کی طرز میں ان 600 آپ دیکھیں گے صحت کا جو خیرات بانٹنے کا ہمارا بجٹ ہے وہ 600 ارب روپے ہے. جی. اور جو تعلیم کا بجٹ ہے وہ 65 ارب میں ہے. اور تعلیم میں ہمیں پڑھا کیا رہے ہیں ہمارے نوجوانوں کو؟ مسٹر چپس پڑھا رہے ہیں، سنڈریلا پڑھا رہے ہیں. اگر ان کی جگہ صلاح الدین ایوبی پڑھایا جائے، محمد بن قاسم پڑھایا جائے تو کیا مجھے لگتا ہے کہ ہمیں انقلابی نانوں کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی کہ اگر نصاب تعلیم میں وہ ملا دیے جائیں. جی. ابھی میں بات کروں بے نظیر انکم سپورٹ کی، اس کو ہم ختم کر کے پاکستان نظریاتی پارٹی اس کی جگہ فاطمہ جناح کے نام سے ایک پروگرام لانچ کرے گی جس میں ہر خاندان کو، جو غریب خاندان ہوگا، جو مستحق ہوگا، اس کو کوٹیج انڈسٹریز لگا کے دیں گے ہم، تاکہ ملک میں صنعت ہو، ہر گھر میں صنعت لگے، ہر گھر کی فیکٹری ہو، اور ہر گھر میں بے روزگاری ختم ہو. جیسا کہ آپ نے بتایا کہ 27 تاریخ کو آپ کا جوڑے پل میں لاہور میں جلسہ بھی ہے، اس حوالے سے آپ دوسری سیاسی جماعتوں کی طرح صرف عوام ہی اکٹھا کرنا چاہتے ہیں کہ کسی طرف انہیں گائیڈ بھی کریں گے آپ؟ دیکھیں، ہمارا جلسے جلوس کرنے کا مقصد ہی یہ ہے کہ لوگوں میں آگاہی ہو. ہم فلسطین کی آواز اٹھاتے ہیں. جی. ہم ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی آواز اٹھاتے ہیں. دیکھیں، میں نہیں سمجھتا کہ ہماری یہ آواز اٹھانے سے کچھ نہیں ہوا. جی. آپ دیکھیں گے جو ڈاکٹر عافیہ صدیقی 22 سال میں قید میں تھی، آج سب نوجوانوں کی، سب جماعتوں کی، جس جماعت نے آواز اٹھائی ان کی وجہ سے کچھ نہ کچھ حل ہو رہا ہے. کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے لیے شہباز شریف صاحب نے خط لکھا ہے. جی. اور ہم اس کا خیر مقدم بھی کرتے ہیں کہ انہوں نے خط لکھا، لیکن کافی لیٹ ہو گیا. لیکن چلیں، بہن آ جائے تو عزت واپس رہ جائے گی کہ بھائی بہن کو ہم نے لے آئے ہیں واپس. جی. دوسرا جلسے جلوس میں یہ ہے کہ کراؤڈ، باقی جماعتیں کراؤڈ اکٹھا کرتی ہیں. کوئی حج کا ٹکٹ اعلان کر کے کرتی ہے کہ بھائی حج کا ٹکٹ مل جائے گا، جنت کی ٹکٹ مل جائے گی آپ کو. کوئی موٹر سائیکلیں دے کے اکٹھا کرتے ہیں. ہم پاکستان نظریاتی پارٹی واضح طور پہ کہتی ہے کہ جس نے اپنے جلسے میں، ہمارے جلسے میں آنا ہے، جی، اپنی بریانی کی پلیٹ پہ آنا ہے، اپنی کرائے پہ آنا ہے، اپنے خرچے پہ آنا ہے، اور اپنے ساتھ دوسرے لوگوں کے لیے، اگر آپ میزبان ہیں اسی شہر کے ہیں جی، تو جو باہر سے نوجوان آ رہے ہیں، باہر سے جلسہ گاہ میں کراؤڈ آ رہا ہے، ان کے لیے آپ بریانی کی پلیٹ کر سکیں. آپ کیا سوچتے ہیں کہ عوام اپریشیٹ کرے گی اس چیز کو کہ ایک عوام بریانی کے پلیٹ پر یا قیمے والے نان پر بائٹ آتی ہے، وہ گھر سے اپنے لیے لائے اور آپ کے لیے اپنی کھا کر آپ کے لیے لے کر آئے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کام ہو پائے گا؟ یہ دیکھیں نا، رجیم ہم نے یہ چینج کرنا ہے، ہم نہیں کرنا ہے. اب کسی نے باہر سے تو نہیں آگے کرنا نا، ہم نہیں کرنا ہے. آپ ہمارا لیاقت باغ کا جلسہ اٹھا کے دیکھیں. جی، ہمارا لاہور سے قافلہ گیا تھا، ہر نوجوان نے اپنی جیب خرچ سے پیسے لگائے تھے، اپنے کھانے پہ گیا تھا، اپنے خرچے پہ گیا تھا. اور آپ لیاقت باغ کا جلسہ دیکھیں، تاریخ، یہ وہ تاریخی مقام ہے جہاں پہ بڑی بڑی سیاسی جماعتیں جلسہ کرنے سے ڈرتی ہیں، پریشان ہوتی ہیں، ایک دفعہ سوچتی ہیں. پاکستان نظریاتی پارٹی نے وہاں جلسہ کر کے دکھایا. یہ کچھ دن قبل کی بات ہے کہ 20 اکتوبر مزار قائد پہ پاکستان نظریاتی پارٹی نے جلسے کا اعلان کیا. 2 مہینے پہلے سی سی پی اور باقی تمام جتنے بھی آفیسر سے ان سے این او سی لیتے رہے، انہوں نے این او سی نہیں دی. انہوں نے زبانی کلامی بات کی کہ آپ جلسہ کر لیں، آپ کو ہو جائے گا. 20 اکتوبر کا تاریخی دن آیا، رینجرز اور پولیس نے آگے جلسہ گاہ کو تباہ کر دیا، کرسیاں نکال دی، ہر چیز تباہ کر دی. اور لیکن ہم نوجوانوں کے جذبے پھر بھی بلند تھے. شہید سیالوی صاحب وہاں پہ گئے، کراچی کے نوجوانوں نے سڑکوں پہ میدان سجا دیا. اور آپ وہ کلپس دیکھیں، وہ ویڈیوز دیکھیں
کہ ایک اچھا خاصا کراؤڈ تھا. اور لاہور میں بھی انشاءاللہ طریق 7 جلسہ عام ہونے جا رہا ہے, جو عوامی پاور شو ہوگا, جو عوام کا پاور شو ہوگا, جس میں عوام ہوگی. اور پاکستان نظریاتی پارٹی وہاں پہ شہید سیالوی کی قیادت میں پاکستان کے تمام مسائل کا حل قوم کو بتائے گی. سر بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے اپنا قیمتی ٹائم نکال کر ہمیں وقت دیا. آپ کے ساتھ بات چیت کر بہت اچھا لگا. آپ نے عوام کے سامنے اپنا پوائنٹ آف ویو رکھا. یہ بس آپ دوستوں کی کرم نوازی ہے کہ ہمارا پیغام عوام تک